मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। हज़रत उमर फ़ारूक की शहादत का कौन सा दिन था? कुछ उलमा कहते हैं इसमें बहुत इख्तलाफ है हज़रत उमर की शहादत के दिन के बारे में। वजह उसकी यही है कि सहाबा कराम किसी की विलादत और शहादत के दिन को वैल्यू नहीं देते थे। सहाबा कराम उन दिनों को वैल्यू देते थे जो शरीयत ने मुतय्यन किए हैं। ये तो हम लोगों ने गैर मुस्लिमों से तरीक़े सीखे हैं, गैर मुस्लिमों से तरीक़े सीखे हम लोगों ने कि भाई फ़लाँ दिन बड़ा है, फ़लाँ दिन छोटा है, फ़लाँ पैदा हुआ था। इस्लाम में ऐसा कुछ नहीं है। देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन पीर का दिन था ना। आपकी विलादत का दिन कौन सा था? पीर का, सही हदीस में है। लेकिन आपने मुक़द्दस दिन जुम्मे को करार दिया। हालांकि यहूदियों के लिए हफ्ता था, ईसाइयों के लिए इतवार था। यहूदी पुरानी कौम, उसके बाद ईसाई आए, उसके बाद मुसलमान आए, तो हमारे लिए तो पीर बनता था, वैसे भी पीर बनता था ना। और नबी का विलादत का दिन भी था, लेकिन इसके बावजूद जुम्मा कर दिया गया, पीर नहीं किया, ताकि लोग ऐसा ना हो कि विलादत के दिनों को मुक़द्दस मानना शुरू कर दें। तो इस्लाम में किसी की तारीख़ का, पैदाइश का दिन और वफ़ात का दिन की कोई वैल्यू नहीं है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर का रोज़ा भी रखा है, ताकि ये कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए कि मेरा यौम विलादत ईद का दिन नहीं हो सकता। उसको ईद मिलादुन नबी नहीं कह सकते, क्योंकि वो रोज़ा और ईद जमा नहीं होते। समझते हो कि नहीं समझते? टेक्निकल बातें हैं, इसको समझ लो अच्छी तरीके से। तो इसलिए किसी के कोई भी तारीख़ विलादत हो, कोई भी तारीख़ पैदाइश हो, हमने क्या करना है? हमने ना सालगिरह मनाना है, ना बरसी मनानी है। अच्छा, बाज़ उलमा ये तहरीक चला रहे हैं कि हज़रत उमर की शहादत के दिन सरकारी छुट्टी हो, तो हम उन उलमा की बात की तायीद करते हैं। सवाल पैदा होता है कि हम उनकी तायीद क्यों कर रहे हैं, जब हम खुद मान रहे हैं कि किसी की शहादत का दिन या विलादत के दिन इसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो फिर हज़रत उमर की शहादत के दिन को हम छुट्टी क्यों? वजह उसकी ये है कि भाई हम तो कह रहे हैं किसी भी दिन छुट्टी नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये अजीब बात है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे मोहब्बत भी हमारे ईमान का जुज़ है, उनकी शहादत के दिन या हज़रत हुसैन की शहादत का दिन, इनको तो आप छुट्टी के दिन करार दे रहे हो, फिर हज़रत उमर के करार नहीं दे रहे, तो ये फिर नाइंसाफ़ी है। उसूली तौर पर तो कोई दिन यकम मुहर्रम से लेके 29 और 30 ज़िलहिज्जा तक किसी की विलादत या पैदाइश में किसी का दिन भी ना छुट्टी होनी, कोई छुट्टी का दिन नहीं है। लेकिन अगर किसी दिन पे छुट्टी कर रहे हो तो फिर दूसरे सहाबा को भी तो वैल्यू दो ना। तो जो उलमा कह रहे हैं ना हज़रत उमर के यौम शहादत पे छुट्टी होनी चाहिए, वो इस बेस पे कह रहे हैं कि जब आप सैयदना हुसैन या हज़रत अली की शहादत के दिन को छुट्टी का दिन करार देते हो, तो अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ हज़रत अली से मोहब्बत भी ईमान का जुज़्व है, लेकिन हज़रत उमर की फ़जीलत सैयदना अली से ज़्यादा है। और इस बात को हज़रत अली भी मानते थे कि हज़रत उमर की फ़जीलत सैयदना अली से ज़्यादा है। तो जो उलमा कह रहे हैं ना कि हज़रत उमर के यौम शहादत पे छुट्टी होनी चाहिए, वो इस बेस पे कह रहे हैं कि या तो किसी भी दिन छुट्टी ना हो, लेकिन जब हो रही है तो फिर उन दिनों में हो रही है, तो फिर इन दिनों में भी हो। समझते हो कि नहीं समझते? इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। एक केस आया मेरे सामने कि किसी खातून ने शरई पर्दा किया अपने देवर से पर्दा कर लिया, तो दूसरे देवर को, वो जो देवर जिससे पर्दा किया ना, उसको बड़ा एतराज़ था कि ये मुझसे पर्दा कर रही है। तो मेरे पास केस आया, मैंने बहुत डांटा, मैंने कहा भाई औरत पर लाजिम है कि अपने देवर से पर्दा करे। खातून से पूछा गया, उसने कहा मैंने शरीयत की वजह से किया है ऐसा। तो मैंने उनके देवर को बोला, मैंने कहा भाई ये जब आपसे पर्दा कर रही है तो आप क्यों मजबूर कर रहे हो उसको, ये तो शरीयत के हुक्म समझ के कर रही है। उसने बड़ी अच्छी बात की, उसने कहा कि ये मेरे से कर रही है, दूसरे भाई से नहीं कर रही। अब बात समझ में आई? मैंने कहा बात तो माकूल। कह रहे अगर शरीयत की वजह से कर रही है तो दोनों से करे ना, उससे नहीं कर रही, मुझसे कर रही है, इसका मतलब मेरे पर गोया बज़बान हाल इल्ज़ाम लग रहा है कि ये बंदा 2 नंबर है, ये ख़राब है। तो शरीयत की वजह से अगर हम कर रहे हैं तो भाई फिर औरत कर रही है तो फिर सारे देवरों से पर्दा करें ना, ये वाले से कर रही है, वो वाले से नहीं कर रही है। या तो चलो कोई बूढ़ा हो गया बहुत ज़्यादा, वो एक अलग बात है। तो ये बात उस देवर की बिल्कुल माकूल थी, ये एतराज़ बिल्कुल माकूल था। तो इसी तरह मेरे भाई हम ये कहते हैं कि इस्लाम में ना किसी का यौम विलादत मनाया जाएगा, ना किसी का यौम शहादत। असल तो यही है। लेकिन अगर मना रहे हो तो फिर ये क्या कि फ़लाँ का मनाओ, फ़लाँ का नहीं मनाओ, इसका मतलब फ़लाँ को वैल्यू दे रहे हो, फ़लाँ को आप बिल्कुल वैल्यू नहीं दे रहे। तो वो इस बेस पर मुतालबा करते हैं कि हज़रत उमर का यौम शहादत
چھٹی کا دن ہونا چاہیے. ورنہ اصولی طور پر جو میں نے مسئلہ بیان کیا, اسلام میں نہ برسی ہے نہ برتھ ڈے ہے, یوم ولادت ہے ہی نہیں اسلام. اسلام نے خود ہمیں تاریخیں بتا دی ہیں کہ ان دنوں میں تم نے یہ کام کرنے ہیں. تو اسلام نے ہمیں بتا دیا بھائی 10 محرم کا دن روزہ رکھنے کا دن ہے. 10 محرم کا دن کیا ہے؟ روزہ رکھنے کا دن ہے, یہ ایک مقدس دن ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد سفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاول. اب ربیع الاول میں لوگ عمرہ کر رہے ہوتے ہیں, اس کو زیادہ فضیلت سمجھتے ہیں, یہ بدعت ہے. ربیع الاول میں عمرے کا وہی ثواب ہے جو سفر میں عمرے کا ثواب ہے. اگر آپ اس میں زیادہ ثواب سمجھ کے کریں گے تو یہ عمل بدعت بن جائے گا, کیونکہ کسی صحابی, تابعی یا پیغمبر سے ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے ربیع الاول میں عمرے کا زیادہ اہتمام کیا ہو کہ جی ربیع الاول آ رہا ہے تو ہم اس میں زیادہ اہتمام کریں گے. بعض لوگ سمجھتے ہیں ربیع الاول کے مہینے میں روضہ رسول پہ حاضری کا زیادہ ثواب ہے, تو یہ بھی غلط ہے. نہ کوئی ہمیں حدیث ملتی ہے کہ ربیع الاول میں آپ روضے پہ حاضری دیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا, نہ کسی صحابی کا عمل ہے. صحابہ کی نظر میں روضے پہ حاضری محرم ہو, سفر ہو, ربیع الاول ہو, ربیع الثانی ہو, ان تمام مہینوں میں برابر تھی. کسی مہینے کو انہوں نے ویلیو نہیں دی. عرب لوگ حیران ہوتے ہیں کہ ربیع الاول میں روضہ رسول پر اتنے انڈین پاکستانی آ کے جمع ہو جاتے ہیں, یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ وہ سعودی عرب والے اور عرب حیران ہوتے ہیں کہ بھائی یہ پورے سال اتنا رش نہیں ہوتا, ربیع الاول میں روضہ رسول پہ اتنے پاکستانی آتے ہیں. تو ان کو پھر ہم بتاتے ہیں کہ بھائی یہ پاکستانیوں کا عقیدہ ہے کہ ربیع الاول میں روضے پہ حاضری پہ زیادہ ثواب ملے گا. تو حیران ہوتے ہیں کہ یہ کون سی حدیث سے نکالا ان لوگوں نے مسئلہ, سمجھ میں نہیں آ رہی بات, میرا خیال ہے. تو کسی مہینے میں عمرہ کرنا یا نبی کے روضے پہ حاضری دینا زیادہ ثواب ہے یا نہیں, یہ قرآن و سنت سے ثابت ہوگا تو ہم مانیں گے, اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. تو رمضان میں آتا ہے ہمیں کہ رمضان میں عمرہ حج کے برابر ہے. یہ بھی مبالغتاً تشبیہ دی جاتی ہے, 100% حج کے برابر نہیں ہو سکتا کیونکہ حج حج ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت کو بیان کرنے کے لیے کہ گویا حج کے برابر ہے. آگے پھر علماء کی اس پہ بحث ہے, اس حدیث کا کیا مطلب ہے, ابھی میں اس میں نہیں جاتا. بتانے کا مقصد یہ کہ رمضان میں عمرہ یہ بہرحال دوسرے مہینوں سے زیادہ ثواب. تو اگر آپ رمضان میں عمرہ کر رہے ہیں, رمضان میں روضہ رسول پہ حاضری کر دے رہے ہیں, اس بیس پہ کہ رمضان میں عبادت کا ثواب بڑھ جاتا ہے, تو پھر روضہ رسول پہ حاضری کا ثواب بھی بڑھے گا اور مسجد نبی میں حاضری کا ثواب بھی بڑھے گا رمضان میں. لیکن ربیع الاول, محرم, سفر یہ ثواب کے لحاظ سے ایک جیسے ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو اس لیے جب آپ نے عمرہ کرنا ہو تو اسپیسیفک ربیع الاول کا انتظار نہ کیا کریں. آپ سفر میں چلے جائیں, محرم میں چلے جائیں, آپ ربیع الاول میں چلے جائیں, آپ ربیع الثانی میں چلے جائیں, برابر ہے. اگر آپ ربیع الاول میں اس نیت سے گئے کہ مجھے ثواب زیادہ ملے گا تو ثواب کے بجائے گناہ ملے گا, کیونکہ آپ نے ایسی چیز اسلام کی طرف منسوب کر دی جس کی اسلام میں کوئی دلیل نہیں ہے. تو پھر یہ بدعت ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ پھر وہی بات جو میں نے بھی پورے بیان میں کہی ہے کہ کوئی لوگ آپ کو کہیں گے یوں ایسے, آپ بولو بھائی ہم لکم دینکم ولی دین. کوئی گرین چینل والے کرتے ہیں تو ان کو کرنے دیں, ان کا مسلک ہے, تو ہمارا مسلک یہ بولو نہیں ہے. تو آپ ایک فیصلہ کرو, گرین یا وائٹ, ایک طرف آ جاؤ. آپ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو ہماری نظر میں سارے مہینے برابر ہیں. رمضان میں زیادہ ثواب ہے, رمضان میں تو ہر عبادت کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے, تو عمرے کا بھی ثواب بڑھے گا, ظاہر ہے. تو یہ برسی نہیں ہے اسلام میں, نہ یوم ولادت ہے یا نہ یوم وفات ہے. ہاں تو اسلام نے کیا کیا کہ رمضان کا مہینہ رکھا, ربیع الاول کا نہیں رکھا, ربیع الثانی کا نہیں رکھا, جمادی الاولی, جمادی الثانی, رجب, شعبان, رمضان کا پھر مقدس مہینہ. پھر اسلام نے ہمیں یکم شوال کا مقدس دن قرار دیا, وہ عید کا دن ہے, وہ بھی نہ کسی کی ولادت نہ کسی کی وفات. پھر 10 ذی الحجہ بقر عید کا دن ہے, وہ بھی نہ کسی کی ولادت نہ کسی کی وفات, وہ ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا دن ہے. پھر یکم محرم اسلامی سال کی ابتدا ہو رہی ہے اور سال تبدیل ہو رہا ہے, تو اسلامی سن ہجری کی ابتدا بھی ولادت سے نہیں رکھی بلکہ نبی کے ہجرت کے دن سے رکھی ہے, جس دن آپ نے قربانی دی, کوئی عمل کیا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا نا, ہجرت کی, اس کو پہلا سال اسلامی قرار دیا گیا ہے, تاکہ جب وہ آئے تو ایک موٹیویشن ملے کہ بھائی قربانی ہے, قربانی دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اسلام میں نہیں ہے بھائی یہ ولادت اور وفات کے دن.